अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों, ये हमारा आपके मसाइल और उनके जवाबात का 50वां सबक है। अल्लाह के फ़ज़्ल व करम से अल्हम्दुलिल्लाह इस हफ़्ते तकरीबन सवालात वो ईमेल के ज़रिए से मौसूल हुए, जिसमें बड़ी आसानी और सहूलत रही उनको पढ़ने की, नोट करने की और उनका जवाब देने में। एक और रिक्वेस्ट और दरख्वास्त मैं साथ में ये ज़रूरी समझता हूँ, हमारे जो भाई और बहनें सवालात पूछने वाले हैं वो मेहरबानी फरमाकर अपना नाम और अपने शहर का नाम आखिर में रिगार्ड्स के अंदर ज़रूर मेंशन करें, ताकि आपका सवाल और उसका जवाब ये हमको समझने में और अच्छी सहूलत और आसानी हो सके। अब मैं आज का पहला सवाल लेता हूँ। ये पहला सवाल है फैसल हाशिम साहब, मांगरोल ज़िला जूनागढ़ गुजरात से। इनका सवाल है, मौलाना, टीवी के ऊपर जो मौसम का हाल बताया जाता है या इसी तरीके से इंटरनेट के ऊपर वेदर इन्फॉर्मेशन होती है जो मोबाइल के स्क्रीन के डिस्प्ले पे भी होती है, मुसलमान होने के नाते से हमने उस पर यकीन और भरोसा करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? भाई हमारे फैसल हाशिम साहब, कुरान में अल्लाह ने फरमाया, इन्नल्लाह इंदहु इल्मुस्साअ व युनज़्ज़िलुल गैथ व यअलमु मा फिल अरहाम व मा तदरी नफ्सुम मादा तक्सिबु गदा व मा तदरी नफ्सुम बिअय्यि अर्दिन तमूत। अल्लाह की ज़ात वो ज़ात है जिसको क़यामत कब आने वाली है इसका इल्म है, बारिश कब बरसने वाली है इसका इल्म है, माँ के पेट में क्या है इसका इल्म है, कल क्या होगा इसका भी इल्म अल्लाह को ही है। और इसी तरीक़े से किसे मौत कहाँ पर आएगी पता ये चला कि गैब का जो इल्म है ये सिर्फ़ अल्लाह तबारक व तआला के पास और अल्लाह के अलावा किसी को भी नहीं है। मौसम का हाल, जिसे आपने कहा कि आपके गुजराती में उसे आगाही कहते हैं, फैसल भाई एक्चुअली मौसम का जो हाल बताने वाले होते हैं ये गैब की आपको जानकारी नहीं देते हैं। ये जो लोग होते हैं ये लोग सैटेलाइट के ज़रिए से बादलों को देखकर, हवाओं की गर्दिशों को देखकर अंदाज़ा लगा लेते हैं कि भाई कहाँ पर साइक्लोन आने वाला है, कहाँ पे बारिश शिद्दत से बरसने वाली है, कहाँ पे नहीं बरसने वाली है। वो जो बोलते हैं वो एक अंदाज़ा होता है लोगों की बेदारी के लिए, जैसे अंदाज़ा मैं और आप हम दोनों भी कर सकते हैं और एक आम इंसान भी। अभी जैसे मिसाल के तौर पे आसमान पे बादल आ गए हैं, कोई भी इंसान वो बादलों को देखकर ये अंदाज़ा लगा सकता है, बोले भाई बारिश बरसने वाली है। क्यों? इसलिए कि बारिश की जो अलामत है वो बादल है, वो आ चुके हैं, तो अब ये अंदाज़ा लगाया जा रहा है। सेम थिंग ये ऐसी ही है कि बादलों को देखकर, हवाओं की गर्दिशों को देखकर सैटेलाइट के ज़रिए से मौसम की जानकारी देने वाले एक अंदाज़ा लगाते हैं, तो उसमें कोई हर्ज नहीं है। वो गैब के इल्म से ताल्लुक़ रखने वाली चीज़ नहीं, क्योंकि अक्सर देखने में ये मिला है कि वो लोग जो जानकारी देते हैं वो 100% सही नहीं होती, अक्सर उसके बिल्कुल बरखिलाफ़ भी होता है। इसी तरह से दूसरा सवाल भी फैसल हाशिम साहब का ही है, बोले मौलाना नाइट पैंट ये पहनकर नमाज पढ़ सकते हैं या नहीं? भाई हमारे फैसल हाशिम साहब, असल जो शरीयत का मिजाज है वो ये कि आपका सतर ये ढका होना चाहिए, मर्द औरत दोनों के लिए। मर्द का जो सतर है वो नाफ पूरा जो है वो ढका हुआ होना चाहिए, नाफ से लेकर तो घुटनों के नीचे तक इतना हिस्सा ढका हुआ है, इससे आपका फ़र्ज़ अदा हो जाएगा। अब रही नाइट पैंट पहनने की बात, तो अगर वो ढीली ढाली है, सीधी सादी है और आप उसको पहनकर नमाज अदा कर रहे हैं, कोई हर्ज नहीं है। आपका सतर भी ढका हुआ है, बदन का कोई हिस्सा उसमें चुस्त यानी वो बदन के हिस्से को चिपक नहीं रही है, जिसकी वजह से बदन के उभार नज़र आ रहे हो। अगर ऐसा नहीं है तो वो मकरूह भी नहीं होंगी आपके लिए, और टखनों से ऊपर है तो वो और भी ज़्यादा बेहतर है। इन चीज़ों का ख्याल करते हुए अगर आप नाइट पैंट पहनकर भी नमाज़ पढ़ रहे हैं, आपकी नमाज हो जाएगी। अगला सवाल, ये सवाल वादी से वक़ार यूनुस साहब ने कुपवाड़ा से पूछा है। बोले मौलाना, गुस्ल करने के बाद में वज़ू करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? भाई हमारे वक़ार यूनुस साहब
دیکھو سب سے پہلے تو آپ کو غسل کا طریقہ پتہ ہونا چاہیے. جیسے غسل میں 3 فرض ہے: غرغرہ کرنا، ناک کے نرم ہڈی تک پانی پہنچانا، اور پورے بدن پہ اس طریقے سے پانی بہانا کہ بال برابر بھی جگہ سوکھی نہ رہے. ایسے ہی غسل میں کچھ سنتیں ہیں، کچھ مستحبات ہے، کچھ مکروہات ہے. یہ تمام چیزوں کا بھی علم ہم کو ہونا چاہیے. اب غسل میں جو سنتیں ہیں وہ کیا ہے؟ سب سے پہلے تو دونوں ہاتھ یہ گٹوں تک دھونا. یہ دونوں ہاتھ، اور یہ کیوں دھونا چاہیے؟ بخاری شریف کی حدیث ہے. مجھے یاد ہے ہم لوگ جب دورہ حدیث میں تھے، یہ حدیث پڑھاتے ہوئے ہمارے شیخ نے کہا تھا، بولے اکثر ایسا ہوتا ہے، جو اللہ کے نبی نے اس حدیث میں فرمایا صحابہ سے کہ تجھے کیا پتہ تیرے ہاتھ نے رات کہاں گزاری. تو شیخ نے اس کی وضاحت کی، بولے اکثر ایسے ہوتا ہے، انسان کہیں پہ کھجاتا ہے، ناپاک جگہ کو رگڑتا ہے، مسلتا ہے، ہاتھوں پہ گندگی لگ جاتی ہے. اب غسل کرنے سے پہلے اگر آدمی ہاتھ نہیں دھوئے گا اور ڈائریکٹلی اس پانی کے برتن کے اندر اپنا ہاتھ داخل کر دے گا تو وہ پورے پانی کو ناپاک کرے گا. اس لیے سنت ہے غسل کرنے سے پہلے دونوں ہاتھ گٹوں تک دھونا. اس کے بعد استنجا کرنا. استنجا اگر آپ کر لیں گے تو جو بھی بدن کے اندر کی ناپاکی ہے، اگر آپ غسل کریں گے استنجا نہیں کریں گے، تھوڑے 2-4 قدم چلیں گے نا تو منی یا مزی کے قطرے گریں گے. یہ آپ پریکٹیکل آزما کے دیکھ لینا. اور اگر آپ نے غسل کرنے سے پہلے دونوں ہاتھ گٹوں تک دھو لیے، استنجا کر لیا، تو اب آپ کی جو نالیاں ہیں وہ پوری طرح سے پاک ہو چکی ہے، صاف ہو چکی ہے. اب کوئی قطرے آپ کے غسل کرنے کے بعد میں پاجامے پہ نہیں لگیں گے. تو استنجا کرنا. اس کے بعد میں جس جگہ پر نجاست لگی ہو اسے دھونا. یعنی آپ کو اگر غسل فرض کی حاجت ہے تو جس جگہ پہ منی کے قطرے گرے ہوئے ہیں یا لگے ہوئے ہیں اس جگہ کو اچھی طرح سے پانی سے مسل کر رگڑ کر صاف کرنا، تاکہ کوئی گندی چیز، ناپاک چیز آپ کے بدن پہ چٹکی ہوئی نہ رہے. ورنہ آپ کا غسل جو ہے وہ ناپاک چیز بہے گی نہیں تو پھر صحیح کیسے ہوگا. چوتھی چیز وضو کر لینا. اب ہے غسل کے اندر وضو کرنا، یہ سنت ہے. یہ اب آپ سوچو، آپ نے دونوں ہاتھ گٹوں تک دھو لیے، آپ نے استنجا کر لیا، آپ نے ناپاک جو جگہ تھی اس کو پاک صاف کر لیا. اب آپ اگر وضو کر لیں گے تو غسل سے پہلے اب آپ کا وضو ہو گیا. اب جب آپ کا وضو ہو گیا اس کے بعد میں جب آپ پوری طرح سے غسل فرض ادا کریں گے، اچھی طرح سے مل کے رگڑ کے گھس کے، تو آپ کو غسل کے بعد ضرورت نہیں ہے. اس لیے کہ جتنے اعضاء غسل میں وضو کے اندر آپ کے لیے دھونا ضروری تھا آپ ان کو آلریڈی دھو چکے ہیں، اور آپ نے غسل سے پہلے وضو بھی کر لیا تھا. تو یہ تمام باتیں آپ دھیان میں رکھیں. تو مسنون طریقے سے اگر آپ کا غسل ہوگا تو انشاءاللہ اس میں آپ کے فرائض بھی ادا ہو جائیں گے، سنتیں بھی ادا ہوں گی. اور انشاءاللہ میں نے ایک ترتیب طے کیا ہوں، ابھی میں وہ شروع کرنے والا ہوں. غسل کا مکمل اور مسنون طریقہ، وضو کا مکمل اور مسنون طریقہ، نماز کا طریقہ، اس سب کے الگ الگ ویڈیو بنا کر انشاءاللہ بہت جلد آپ کی خدمت میں بھیجنے والا ہوں. اور جو غسل کی 2 سنتیں رہ گئی وہ بھی آپ ذہن نشین کر لے تو پوری سنتیں بھی ہو جائیں گی. ناپاکی دور کرنے کی نیت کرنا اور تمام بدن پر 3 مرتبہ پانی بہانا. تو انشاءاللہ یہ غسل کی سنتیں تھی، یہ آپ سے ادا ہو جائے گی تو غسل آپ کا صحیح ہو جائے گا. اگلا سوال، یہ سوال محمد توفیق صاحب چٹاواڑا پاٹن گجرات سے، انہوں نے پوچھا ہے مولانا بچے کو نظر لگ جائے تو کیا کرنا چاہیے؟ بھائی ہمارے محمد توفیق صاحب، نظر اور سحر یعنی جادو یہ بالکل برحق ہے، اس سے ہم انکار نہیں کر سکتے. عموماً چھوٹے بچوں کو نظر اس لیے لگتی ہے، ہم لوگ بچوں کو نہلا کر دھلا کر اچھی طرح سے لوگوں کے بیچ میں لے کر گھومتے ہیں پھرتے ہیں، تو چونکہ ہر آدمی کی نظر اچھی نہیں ہوتی ہے، بہت سارے آدمی گندی نظر والے، بری نظر والے بھی ہوتے ہیں، بہت سے حسد اور جلن کی نظر ڈالنے والے بھی ہوتے ہیں. تو ایسے لوگوں کی جب بچوں پہ نظر پڑتی ہے تو وہ بچے بیمار ہو جاتے ہیں، یا تو پھر ان کو لوز موشن لگ جاتا ہے، پھر وہ رونے لگتے ہیں، چڑچڑاپن ان میں پیدا ہو جاتا ہے. اس کے لیے بچوں کو جہاں تک ہو سکے شام کے وقت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی
बच्चों को घरों से बाहर निकालने से मना फरमाया है। तो घरों के अंदर ही बच्चों को रखना चाहिए। बाहर भी अगर आप लेकर निकल रहे हैं तो पहले औज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह ज़रूर पढ़ लिया करें। और एक दुआ जो माँ आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है वो मैं आपको बताता हूँ। माँ आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वो फरमाती है, अपने छोटे बच्चों के ऊपर मगरिब की नमाज के बाद 3 मरतबा अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्माति मिन शर्रि मा खलक़ पढ़ लिया करो, तो वो बच्चे हर बुरी नज़र से और सहर से महफूज रहेंगे। और ये अमल अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास जब भी कोई आता है मैं उनको देता हूँ तो अल्लाह के फजलो करम से इसका ऐसा पॉजिटिव रिज़ल्ट मिला हुआ है कि जिसको भी ये दुआ मैंने पढ़ने के लिए दिया हूँ, अल्लाह के फजलो करम से उन बच्चों को बुरी नज़र से भी उनकी हिफाजत हो गई और अल्हम्दुलिल्लाह वो बच्चे अच्छी तरह से सेहतियाब और शिफायाब हुए। तो इसके लिए इस दुआ का हमने एहतमाम करना चाहिए। इसी तरीक़े से अगला जो सवाल है, ये शकील अहमद साहब गुजरात में एक कॉरपोरेट इंडस्ट्री में जॉब करते हैं। इन्होंने कहा, मौलाना वेस्टर्न जो टॉयलेट होते हैं अक्सर ऐसा होता है उसमें नापाकी से बचना मुश्किल हो जाता है, तो ऐसी हालत में हमने क्या करना चाहिए और नापाकी से कैसे बचना चाहिए? भाई हमारे शकील अहमद साहब देखो, आजकल जो है ना बड़े शहरों के अंदर उमूमन वेस्टर्न टॉयलेट का ही एक मिजाज बन चुका है। इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, आप अगर थोड़ा सा एहतियात बरते तो बिल्कुल आप वेस्टर्न टॉयलेट के अंदर भी नापाकी से बच सकते हैं। कोई मसला ही नहीं है। वहाँ पे टिश्यू पेपर होते हैं, आप बैठने से पहले वो टिश्यू पेपर को बिछा दो, उसके ऊपर बैठो। या आप तहारत वगैरह भी कर रहे हैं तो एकदम आराम से इत्मीनान से फ़रागत हासिल करो जब तक कि आखिरी क़तरा नहीं निकल जाता। अल्लाह की ज़ात से 100% उम्मीद है आपको नापाकी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपका इशारा इस तरफ है कि जैसे उमूमन लाइन से लोग खड़े होकर तहारत करते हैं, इस्तिंजा करते हैं, वो आप वैसा मत करो। एक मुसलमान होने के नाते से आप बैतुल खला में जाकर, आपको अगर इस्तिंजा भी करना है, छोटा इस्तिंजा भी करना है, पेशाब भी अगर करना है, तो वो भी आप बैतुल खला के अंदर जाकर इत्मीनान से कर सकते हैं। तो उसमें पर्दा भी होगा और दूसरे इंशाअल्लाह नापाकी भी नहीं होंगी। इसका आप थोड़ा सा ख्याल रखें। अगला सवाल, ये सवाल महाड़ कोकन से अबरार अहमद साहब ने पूछा है। बोले, मौलाना नारियल का पेड़ या इसी तरीक़े से और भी ताड़ी वग़ैरह के जो दरख्त होते हैं उन पे एक मटकी लगाई जाती है और उसका जो पानी है उसको नीरा कहते हैं, वो बाज़ इलाक़ों में बेचा जाता है। उसका पीना हमारे लिए जायज़ है या नहीं है? भाई हमारे अबरार भाई देखो, ये जो शक्ल है ना वो नीरे की या ताड़ी की, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी उसकी एक शक्ल थी, उसको नबीज़ कहा जाता था। उस ज़माने के अंदर ये भी बुखारी शरीफ की हदीस है कि सहाबा इकराम जो है वो नबीज़ पिया करते थे, लेकिन वो कौन सी नबीज़ होती थी? उसमें फेस और नशा आने से पहले। तो हमारे उलामा ने ये ताड़ी और नीरा उसकी भी उसी वक्त इजाज़त दी है जब इसमें नशा ना आवे। नशा आने से पहले, जब ये बिल्कुल फ्रेश होती है, इसको फेस आने से पहले और ये सड़ने से पहले अगर आप इसको पीते हैं तो बिल्कुल आपके लिए हलाल है, जायज़ है। लेकिन जैसे ही इसकी बू बदल जावे या इसके ऊपर फेस आना शुरू हो जावे या इसके अंदर नशे की आमेजिश आ जावे, तब आपके लिए वो हलाल नहीं होंगी और फिर वो भी शराब के हुक्म में है, तो उससे फिर एहतियात करना चाहिए, परहेज़ करना चाहिए। अगला सवाल, ये सवाल शरीफ अकरमी साहब ने दरियाफ्त किया है। बोले, मौलाना बैंक इंटरेस्ट के पैसे रोड की मरम्मत या इलेक्शन में खड़े हुए उम्मीदवार को इलेक्शन में जीताने के लिए खर्च किए जा सकते हैं या नहीं कर सकते हैं? भाई हमारे शरीफ अकरमी साहब, सबसे पहली चीज़ तो बैंक का इंटरेस्ट एक मुसलमान के लिए हलाल और जायज़ नहीं है, उससे हमने परहेज़ करना चाहिए।
اب چونکہ ہمارے لاکھوں کروڑوں روپئے بینکوں میں ہوتے ہیں، اگر ہم وہ پیسہ چھوڑ دیں گے تو ہو سکتا ہے بینک والے اس کا غلط استعمال کرے، ٹھیک ہے آپ نکال لو۔ اب جیسے آپ نے روڈ کے کام میں کہا ہے، بغیر ثواب کی نیت سے آپ گلی کے محلے کے روڈ کا کام کر رہے ہیں، کوئی بات نہیں ہے، بالکل آپ کر سکتے ہیں، لیکن امیدوار کے لیے خرچ کرنا یہ مجھے صحیح نہیں لگتا ہے، اس لیے کہ اس سے بہتر تو یہ ہے کہ آپ کسی غریب کو، کسی محتاج کو، جیسے آج سردی کا موسم ہے، اب آپ نے یہاں پہ آپ کے علاقے میں زیادہ سردی ہوتی ہوں گی، 100-200 کمبل خرید لیے، اسٹیشن پر، بس اسٹینڈ پر، مسلمان غیر مسلم کسی بھی سماج کے لوگ ہو، بغیر ثواب کی نیت سے ایک انسانیت کی ہمدردی میں آپ تقسیم کر رہے ہیں، انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ وہ جو بینک کے انٹرسٹ کا ملا ہوا جو پیسہ ہے وہ بھی آپ کا صحیح کام میں خرچ ہوگا، تو یہ بہتر ہے۔ تو اس سے آپ پرہیز کرو کہ کسی امیدوار پہ خرچ کرے، امیدواروں کے جو خرچے ہوتے ہیں ان کو قارون کا خزانہ بھی کافی نہیں ہوتا ہے، اللہ حفاظت فرمائے۔ اب ایک آخر سوال، یہ اشرف شیخ صاحب ممبئی سے انہوں نے پوچھا ہے، بولے مولانا آج کل کرپٹو کرنسی یا بٹ کوائن اس کا لینا دینا بہت زیادہ مارکیٹ میں چل رہا ہے، ایک مسلمان کے لیے اس کا خریدنا حلال ہے یا نہیں ہے؟ بھائی ہمارے اشرف شیخ صاحب، آپ کے جواب کے سلسلے میں نے ہمارے انڈیا کے نیشنل اور انٹرنیشنل، جیسے میں ادر جو ہمارے حنفی علماء ہیں، حنفی دارالافتاء ہے، ان تمام کے میں نے ویب سائٹس چھان مارا ہوں، لیکن بٹ کوائن کے تعلق سے واضح مسئلہ مجھے کوئی ابھی تک جواب نہیں ملا، اور مجھے امید ہے انشاءاللہ ہمارے علماء جیسے جدید مسائل پر ہمارے حنفی علماء کی جو فقہ اکیڈمی ہے وہ لوگ اس کے اوپر بھی کوئی ایکشن لیں گے، اور عنقریب کچھ نہ کچھ جواب ان کی طرف سے جو ہے اس کے تعلق سے بھی آئے گا۔ تو تب تک کے لیے میرا ایک مشورہ ہے آپ کو، آپ تھوڑا سا صبر سے کام لیں، اور آپ کے علاوہ بھی جو مسلمان بٹ کوائن خریدنا چاہتے ہیں وہ بھی تھوڑا پرہیز کرے، جب تک کہ ہمارے علماء اس کے حلال ہونے یا حرام ہونے کا کوئی فتویٰ نہیں دے دیتے، اس لیے کہ بغیر علماء کی رہبری کے ہمارے بڑے کیا فرماتے ہیں کہ بھئی ہم علماء سے پوچھ کر کریں۔ اچھا کیا آپ نے میرے سے سوال کیا، لیکن چونکہ میں خود بھی رسپانسیبل نہیں ہوں کہ میں آپ کو کوئی فتویٰ یا کوئی جواب دوں، کیونکہ ہم بھی ہمارے بڑوں نے کتابوں کے اندر جو مسائل کے جواب لکھے ہیں وہ ریڈ کر کے، وہ پڑھ کے ہی آپ کو اس کا ریپلائی دیتے ہیں، تو اب ابھی اس کا جواب تو ہم کو ملا نہیں، تو اس لیے میں آپ سے یہی درخواست کروں گا، تھوڑا سا آپ صبر سے کام لیں، انشاءاللہ اس کا فائنل جو آنسر آتا ہے پھر اس کے اوپر آپ نے عمل کرنا چاہیے، کیونکہ میں یہ دیکھ رہا ہوں بہت سارے مسلمان یہ بٹ کوائن کے چکر میں کروڑوں کے لاس میں جا چکے ہیں۔ ہمارے ہندوستان کے ایک فلم ایکٹر، ان کو 750 کروڑ کا یہ بٹ کوائن کے اندر 3 دن میں لاس ہو چکا ہے، اب مجھے وہ ڈیٹیل نہیں بتانا ہے، تو اس کے لیے میں یہی درخواست کروں گا آپ سے، آپ تھوڑا صبر کریں اور حلت و حرمت کا فتویٰ آنے کے بعد ہی اس پہ عمل کریں۔ اب بھائی آخر میں ایک درخواست یہ آپ تمام لوگوں سے، جو بھی بھائی ہمارے سوالات پوچھنا چاہتے ہیں وہ میل کرے، اور میل میں نیچے اپنا نام اور اپنے شہر کا نام مینشن کرے، imfpune@gmail.com پہ آپ میل کیجئے۔ اللہ مجھے آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔